बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अख्तर अब्बास, स्टेट 166 इस्लामाबाद। अल्हम्दुलिल्लाह स्टेट 166 अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर जितनी भी मालूमात इस्लामाबाद में नए हाउसिंग प्रोजेक्ट्स की होती है, अल्हम्दुलिल्लाह आप तक पहुंचने का एक सिलसिला जारी है। इसी सिलसिले में आजकल फैसल टाउन जो फ़ेज़ 2 है उसकी बुकिंग का सिलसिला जारी है, उसकी रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस हो रहा है और उसकी आमद है। इसी सिलसिले में बहुत सारी मुझे क्वेरीज आई, चूँकि इसकी जो लोकेशन आई है जोग्राफिकली मतलब अगर देखा जाए तो वो मतलब जो है ठलियाँ से टूवर्ड चक्री है। और ठलियाँ क्योंकि यहाँ पे जो दो बड़े प्लेयर्स प्लेयर्स तो तीन चार बड़े हैं, लेकिन जो अभी जिनके साथ आज की वीडियो, कल एक और वीडियो मेरी आएगी इसी वाले से, आज की जो वीडियो है वो कैपिटल स्मार्ट सिटी और फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के हवाले से एक बड़ी डिफ्रेंशिएशन जो है मैंने इसमें करनी है, क्योंकि बहुत सारे हमारे क्लाइंट्स की और जो ऑलरेडी हमारे साथ एंगेज्ड हैं, जिन्होंने हमारे थ्रू कैपिटल स्मार्ट सिटी में भी इन्वेस्टमेंट की हुई है, उनकी भी क्वेरीज आ रही हैं। तो वो भी उनके लिए भी ये एक मालूमाती वीडियो होगी इंशाल्लाह। और स्पेशली जो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं उसके लिए भी मैं अपना एनालिसिस पेश करूँगा। उसके बाद आपको कोई उससे कोई भी चीज़ का आप उस पर मुझे कमेंट कर सकते हैं, आप उसे एतराफ़ कर सकते हैं, एतराज़ कर सकते हैं, कुछ भी है वो, इट्स अप टू यू। लेकिन मैं आप अपना नुक्ता नज़र आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो हम देखेंगे, जो डेवलपर है जो सोसाइटी बनाने जा रहा है, उन दोनों का कंपैरिजन अगर करेंगे हम, मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग अगर मैं दोनों का कंपैरिजन करूं, और एक हमारी लास्ट मीटिंग चौधरी मजीद साहब के साथ हुई, उसमें भी ये चीज़ डिस्कस हुई और उसमें उन्होंने मतलब अगर मैं ये बात हूबहू उनकी कोट कर रहा हूँ कि जो कैपिटल स्मार्ट सिटी की ओनरशिप है ज़ाहिर रफ़ीक साहब, उनके बारे में उन्होंने बड़े ही ज़बरदस्त वर्ड्स बोले। उन्होंने कहा कि वो ऑनेस्ट लोग हैं, डिलीवर करने वाले लोग हैं, अच्छे लोग हैं, उनका एक एक्सपीरियंस है, उनका एक ट्रैक रिकॉर्ड है। तो वो जो प्रोजेक्ट बनाने जा रहे हैं वो ज़रूर बनाएंगे और डिलीवर करेंगे। अब इसके बाद कोई और बात नहीं रह जाती कि मैं अगर इस बात को मतलब कोई मज़ीद अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन करूँ, ये मैं उनके वर्ड्स आपको बताया है। कुछ चीज़ें हैं जो फिजिकली हैं, उन चीज़ों को हमने कंपैरिजन करना है, जो हमें सूटेबल है, कन्वीनियंट है, तो वो हमने अपने इन्वेस्टर्स, अपने क्लाइंट्स को बतानी है कि देखें, अगर चौधरी मजीद ये बात सोच रहा है, उसको पता है कि मेरा कंपटीशन उस बंदे के साथ है जिसको मैं खुद भी ओन कर रहा हूँ, तो वो फिर ऐसी क्या चीज़ें लेके आएगा कि जो अपनी प्रोडक्ट को बेहतर बनाएगा वहाँ पे। और वो मार्केट में अगर उसने कंपटीशन करना तो यकीन है उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कंपैरिजन जिनका आप करेंगे तो आप फिर खुद फैसला करेंगे कि आपने किस में इन्वेस्टमेंट करनी है अभी राइट नो जो है। जिन लोगों ने पहले की हुई है वो 100% दुरुस्त है, चीज़ें हैं सारी, चौधरी साहब के साथ भी की हुई है, उधर ज़ाहिर रफ़ीक साहब के साथ भी की हुई है। ये एक डेवलपर की हिस्ट्री है, दोनों का बहुत ज़बरदस्त ट्रैक रिकॉर्ड है। अगर हम बड़े मेजर प्लेयर्स की बात करें, वो रावलपिंडी, इस्लामाबाद हो, ऑल ओवर पाकिस्तान हो, सबसे पहला जो बड़ा मेजर प्लेयर है वो डीएचए और बहरिया टाउन, मतलब ये सारे लोग मानते हैं, हम भी मानते हैं, ये इस रियल एस्टेट के बड़े प्लेयर्स हैं, उनके बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। उसके बाद अगर देखा जाए, चौधरी मजीद साहब का एक ट्रैक रिकॉर्ड है, क्योंकि वो 12-13 प्रोजेक्ट डिलीवर कर चुके हैं। ज़ाहिर रफ़ीक साहब जो कैपिटल स्मार्ट सिटी की ओनरशिप है, उन्होंने बहुत सारी डेवलपमेंट, बहुत सारी बड़ी सोसाइटी के साथ की, लेकिन उनका अपना ये पहला प्रोजेक्ट है, लेकिन वो बड़े प्लेयर्स में उनका नाम शामिल होना शुरू हो गया। ये एक उन इन दोनों की जो है क्रेडिबिलिटी। एक और बड़ा ख़ास फ़र्क है जो मैं आपको बताऊं, जो कि हम खुद भी फील करते हैं और वो आप लोग बखूबी भी जानते हो कि जो पाकिस्तान में वो भी समझते हैं और जो ओवरसीज़ हैं। जो चौधरी मजीद साहब है, चूँकि उनके प्रोजेक्ट इस्लामाबाद में लोकल बेस्ड थे, उन्होंने आज तक कभी भी जो है अपने किसी प्रोजेक्ट की ना देखें, अभी बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स आए हैं तो 30-30 35-35 करोड़ पे की जो है वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर, प्रिंट मीडिया के ऊपर जो कंपेन चल रही है। चौधरी मजीद के फैसल टाउन हो, कोई भी प्रोजेक्ट हो, कभी आपने कोई उनकी तरफ से, कंपनी की तरफ से कंपेन नहीं देखी। उन्होंने कभी कंपेन की नहीं, उनको ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि उनका मार्केट, लोकल मार्केट में यहाँ बहुत पोटेंशियल है। जो लोग उसके साथ जुड़े हुए हैं 100% कमिटेड हैं, वो चीज़ें डिलीवर करते हैं, तो उनका काम चार, उनको ज़रूरत नहीं पड़ती है। एक बात तो जो लोकल मार्केट है वो चौधरी मजीद के ऊपर बहुत ट्रस्ट करती है, इस्लामाबाद, रावलपिंडी हो या जो लोकल है। लेकिन जो कैपिटल स्मार्ट सिटी है, उनको एडवांटेज ये है, उन्होंने अपनी प्रोडक्ट जब लॉन्च की तो उन्होंने स्टार्ट ही ओवरसीज से लिया, और मैक्सिमम उनकी प्रोडक्ट जो है, मोर देन 80% जो प्रोडक्ट उनकी ओवरसीज़ में सेल हुई। इसलिए उनकी मार्केट जो है वो ओवरसीज़ की बन गई। चौधरी मजीद साहब की जो है वो लोकल मार्केट है। ये एक बड़ा डिफरेंस है। अब ये डिफरेंस समझने की भी ज़रूरत है कि वो उस मार्केट के बड़े प्लेयर बन गए, ये लोकल मार्केट के बन गए। लेकिन अब जो वक्त, इस वक्त जब चौधरी साहब से हमारी मीटिंग चल रही थी, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, डिजिटल मार्केटिंग हो रही है, हम लोग जो है आप तक अपनी आवाज़, आप यहाँ पे पल पल के जितने प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं वो पहुँचा रहे हैं। अब इस दफ़ा आप ओवरसीज़ दोस्त से बात भी आप सारे देखेंगे कि आपसे इससे पहले आप लोगों ने कभी चौधरी मजीद के बारे में शायद ना सुना हो, अगर सुना होगा तो उनकी डिलीवरी के वाले से सुना होगा कि यार ये उनका बहुत अच्छा प्रोजेक्ट था। लेकिन
یہ نہیں سنا جس طرح کہ ان کی مارکیٹنگ ہو رہی ہے، باقی چیزیں ہو رہی ہیں، لوگ وہاں پہ سیمینار کر رہے ہیں. دیکھیں کیپٹل اسمارٹ سٹی کے لوگ ہر کنٹری میں جا رہے ہیں، وہاں پہ انہوں نے اپنے وہاں پہ اوورسیز لوگ رکھے ہوئے ہیں، وہاں پہ وہ اپنے سیمینارز کر رہے ہیں، وہاں پہ وہ ساری لانچنگ کر رہے ہیں، چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن مجید صاحب ایسا نہیں کرتے ہیں. یہ ایک بڑا ڈفرینس ہے. اور آپ اوورسیز بھائیوں کو اس دفعہ ملے گا آپ کو کہ آپ مجید صاحب کی آواز ہمارے تھرو، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ان کے تھرو آپ تک پہنچ رہی ہے، اور انشاءاللہ آپ اس پروڈکٹ کو دیکھیں گے تو آپ کو مزہ بھی آئے گا. یہ ایک ان کی کریڈیبلٹی دونوں کی جو ڈیولپر کی تھی. اگلی بات آ گئی لوکیشن کی. لوکیشن کے اگر اعتبار سے بات کی جائے تو جیسے اسلام آباد سے نکلتے ہیں تو فرسٹ لوکیشن جو ہے وہ چودھری مجید صاحب کی، جیسا کہ میں نے کل جی اگلی بات آ گئی لوکیشن کی. تو لوکیشن کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے، ویسے میں سلائیڈ آپ کے ساتھ اسکرین کے اوپر شیئر بھی کر دیتا ہوں. تو یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ آپ کا لاہور سے موٹر وے آ رہا ہے، اور یہ موٹر وے ہے لاہور سے. اور لاہور سے موٹر وے آتے ہوئے یہ پہلے جو لاہور والی سائڈ سے، چکری والی سائڈ سے آئیں گے تو پہلے یہ سارا کیپٹل اسمارٹ سٹی ہے. اور اس کے بعد یہاں پہ اسلام آباد ایئرپورٹ ہے، اور اسلام آباد ایئرپورٹ کے ساتھ اسلام آباد ٹول پلازا، اور پھر آگے جو ہے اسلام آباد کے سیکٹرز سری نگر ہائی وے کو آپ اپروچ کرتے ہیں. تو یہ آپ کا رنگ روڈ ہے. یہ رنگ روڈ ہوگا آپ کا جو مری اسلام آباد ایکسپریس وے سے رواد کی طرف سے آ رہا ہے. یہ آپ کا چکری روڈ ہے. تو اب لوکیشن کے اعتبار سے دیکھا جائے، اب یہ تقریباً کیپٹل اسمارٹ سٹی کا یہ ایریا 1 لاکھ سے زیادہ ایریاز کی یہاں پہ بات ہو رہی ہے. جو چودھری مجید صاحب نے یہ ٹوٹل ایریا جتنا بھی کمپیکٹ، یہ سارا کا یہ چھوٹی چھوٹی بہت ساری سوسائٹیز تھیں، وہ پوری کی پوری سوسائٹیز جو ہے نا وہ خرید لیے. تو اس لیے لوکیشن کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ان کی بھی نو ڈاؤٹ ان کو یہاں پہ اپنا انٹرچینج مل رہا ہے. اب چودھری مجید صاحب کو ٹھلیاں کا مطلب آلریڈی جو ہے ایگزسٹنگ انٹرچینج جو ہے اس کو کنیکٹ کرے گا. اس کے علاوہ یہ رنگ روڈ آپ کو کنیکٹ کرے گا. اس کے علاوہ یہ جو 17 یہ میں نے آپ کو بتایا تھا 17th ایونیو بن رہا ہے، یہ G17 جس کو کہتے ہیں، جو ٹول پلازا سے تھوڑا سا پہلے 17th ایونیو ہے. یہ جا کے ڈائریکٹ آپ کے جو ہے یہ رنگ روڈ کو کنیکٹ کرے گا. تو یہ ایک لوکیشن کے اعتبار سے بھی آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں. دونوں کی لوکیشن میں نے آپ کو کلیئر کر دی ہے. اس کے بعد اگر پرائس کمپیریزن کی بات کریں تو پرائس کمپیریزن جو ہے، چونکہ کیپٹل اسمارٹ سٹی نے ایک بیس رکھتے ہوئے انہوں نے بڑی مائنر اماؤنٹ سے سٹارٹ کیا تھا. اور پھر یہ نہیں ہے کہ جن دوستوں نے ان کے ساتھ انویسٹمنٹ کی تھی ان کو کسی قسم کا خسارہ ہوا، وہ بھی آج بھی فائدے میں، آج بھی ان کی پروڈکٹ آتی ہے تو وہ پروفٹ میں جاتی ہے. کیونکہ انہوں نے ایک لیول سے سٹارٹ کر کے انہوں نے 8-10 لاکھ روپے سے سٹارٹ کیا تھا. ابھی وہ پہنچتے پہنچتے 31,50,000 ود آؤٹ ڈیولپمنٹ چارجز پہ پہنچ گئے. لیکن مجید صاحب نے ایک پری لانچ انسینٹو جو دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ چونکہ ابھی جو کرنٹ پاکستان کی اکنامیکل سچویشن ہے اس کو تھوڑا سا سپورٹ کرنے کے لیے، اور اسپیشلی جو ہمارے عوامی مفاد کے مد نظر رکھتے، جو ہمارے لوور مڈل کلاس جن کا بجٹ اتنا نہیں ہے، تو ابھی بھی لوگ اعتراض کر رہے ہیں کہ یہ ان کی پرائس زیادہ ہے. لیکن دیکھیں وہاں پہ آج کل جو ڈیولپمنٹ کی کاسٹ ہے وہ بہت ہائی ہو چکی ہے. تو انہوں نے جو پرائس رکھی ہے وہ 27,95,000 روپیہ 5 مرلے کی پرائس جو ہے وہ رکھی ہے ود انکلوڈنگ ڈیولپمنٹ چارجز. اب 31-50 میں کوئی 10-12 لاکھ روپے ڈیولپمنٹ چارجز ڈالیں گے تو وہ 42-43 ہزار روپیہ بنے گا 5 مرلے کا یہاں پہ جا کے. اب یہاں پہ آپ کو جو ہے وہ آپ کو 27,95,000 روپے میں مل رہا ہے، اور 5,95,000 روپے کی آپ ڈاؤن پیمنٹ دیں اور آپ اپنا بک کر سکتے ہیں. اور پھر یہاں پہ آپ کو پیمنٹ پلان جو ملے گا وہ 3.5 سال کا ملے گا. یہاں پہ پیمنٹ پلان آپ کو 4.5 سال کا ملے گا. یہ بنیادی فرق ہے. باقی جو آگے ہونی ہیں چیزیں میں اس میں بتاؤں گا تو وہ شاید آپ کو اس طرح مطلب وہ ایک باتیں ہوں گی. لیکن چونکہ ان کا بھی ایک ٹریک ریکارڈ ہے، ان کا ٹریک ریکارڈ انہوں نے ڈیولپمنٹ کیا اور ابھی موقع کے اوپر بھی بہت کچھ ڈیولپ کر چکے. مجید صاحب کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے. فیصل ٹاؤن، جیسے میں ہمیشہ فیصل ٹاؤن 1 کی ایگزامپل دیتا ہوں، 2017 کی ایگزامپل دیتا ہوں، فیصل ہلز کی ایگزامپل دیتا ہوں، E11 کی ایگزامپل. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو اب اس سے پہلے پروجیکٹ سے اگلا پروجیکٹ جو ہے ان کا زیادہ جو ہے وہ اس میں ماڈرن ہے، اس میں باقی چیزیں جو ہے وہ ساری کی ساری جو ہے وہ لیٹسٹ ہیں ساری. تو یہ ایک اس کی پرائس کے حوالے سے تھا. تو یہ ایک چند مطلب بہت امپورٹنٹ چیزیں تھیں کہ ہم اس ٹائم جو اپنے دوستوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ فیصل ٹاؤن میں انویسٹمنٹ اس لیے کر لیں چونکہ ابھی شاید یہ فیصل ٹاؤن کے پاس بھی آپ کا یہ 2-4 ماہ 6 ماہ گزریں گے تو یہ والی جو اپرچونیٹی جو ابھی ہم کیپٹل اسمارٹ سٹی میں جو ابھی ہمیں نہیں مل رہی ہے، ہم کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ود آؤٹ ڈیولپمنٹ چارجز یہ آ گئی چیزیں، لیکن انہوں نے یہ اپرچونیٹی اپنے کلائنٹس کو آلریڈی دے چکے ہوئے ہیں. تو یہ فرسٹ ٹائم یہاں پہ آ رہے ہیں، تو یہ ابھی اپرچونیٹی دے رہے ہیں. جو دوست باپ بھی اس اپرچونیٹی سے فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر دیے گئے ہیں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کے ساتھ جو بھی انفارمیشن ہوگی، جو بھی ریئل اپڈیٹ آئے گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اور انشاءاللہ اس حوالے سے کوئی آپ کی بکنگ کے حوالے سے ہے تو اس کو ایز سون ایز آپ اس بکنگ کو پروسیڈ کریں تاکہ آپ جو اس کی پری لانچ ریٹ ہے، چونکہ چور صاحب بارہا میٹنگ میں کہہ چکے ہیں کہ 5 سے 6 لاکھ روپیہ ریٹ جو ہے وہ اس کے 5 مرلے کے اوپر اگر میں بڑھاتا بھی ہوں تو جو میرے ساتھ میں میرے کمپیٹیٹر ہیں تو ان سے پھر بھی میرا جو ہے ریٹ بہت کم ہوگا. اور یقیناً اگر 27 سے 5 کر دیتے ہیں، 32 کر دیتے ہیں تو 31-50 تو ود آؤٹ ڈیولپمنٹ چارجز، یہ انکلوڈنگ ڈیولپمنٹ چارجز ہوگا. تو پھر ہم جیسے جیسے یہ ٹائم گزرتا جائے گا تو پھر یہ اپرچونیٹی شاید اس میں بھی نہ رہے عام بندے کے لیے، تنخواہ دار بندے کے لیے.
थोड़ी सी डाउन पेमेंट इस टाइम फील हो रही है 5,95,000, लेकिन अगर कैपिटल स्मार्ट सिटी का शेड्यूल देखा जाए तो उन्होंने 3,50,000 दिया है, 10% बुकिंग और 10% ही कंफर्मेशन, तो वो 3.5 की 2 इंस्टॉलमेंट है, वो 7 लाख बनता है वहाँ पे। यहाँ पे 5,95 से आप जो है ना बुकिंग करें, उसके बाद इंतहाई फ्लेक्सिबल 54 मंथ की इंस्टॉलमेंट है, जो कि बहुत माइनर इंस्टॉलमेंट बनती हैं। तो इंशाल्लाह डिलीवरी के अतबार से, बाकी चीज़ों के अतबार से तो आप बखूबी जानते हैं। जो हमारे ओवरसीज़ दोस्त हैं जिनको इंशाल्लाह अभी थोड़ा सा इनका आइडिया नहीं है, वो उनको भी इंशाल्लाह वो चीज़ों को सोर्स करेंगे, रिसर्च करेंगे, तो इंशाल्लाह उनको भी बखूबी अंदाज़ा होगा कि ये एक इतना बड़ा ब्रांड है, इस्लामाबाद का बड़ा ब्रांड है। इस्लामाबाद में अगर इस्लामाबाद की बात करें, क्योंकि इस्लामाबाद में बड़ा ना DHA है ना बैरिया, इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद का अगर बड़ा ब्रांड है तो वो चौधरी अब्दुल मजीद है, वो फैसल टाउन है, ZM है। तो किसी किस्म की मज़ीद क्वेरी के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस। बंद करिए, अगली शुरू करिए।